हिजाब ले लेता है, कोई दाढ़ी रख लेता है, या फिर वो इमाम इमामत का दर्जा जैसे मस्जिद में है उनके पास, तो वो घराना ऐसा हो जाता है कि वो फिर हर एक को ये समझते हैं ये गलत वो गलत वो गलत, और फिर वो मेंबरों पे जाके जो तफरका फिर डालना शुरू हो जाते हैं कि नहीं ये गलत हो गया, उस मस्जिद वाले गलत, वो फलां गलत। तो वो अपने ही जो फॉर एग्जांपल हनफी फिरके को वो प्रमोट करना चाहते हैं तो फिर वो उसी को प्रमोट करते जाते हैं। फिर कई दफा आप ये देखें कि ये लोग बात करने में भी बड़े सख्त होते हैं, जैसे डर भी लगता है, मौलवी साहब आ गए, डर लगता है। इल्ला माशाल्लाह हर कोई ऐसा नहीं होता, लेकिन आई एम जस्ट गिविंग यू एग्जांपल कि वो समझते हैं कि नेकी वो जाहिरी जो चीजें हैं कि ये सारी नेकी है। अब दूसरी तरफ आप ये देखिए कि वो मॉडर्न तबका आ जाता है जो आजकल के जमाने में जैसे लोग बात करते हैं, ये इतने आपने कॉमन सेंटेंस सुने होंगे कि इंसान अच्छा होना चाहिए, बस नमाज़े नमुज़े ये तो बात की बात है, या नेकी ये है। वो अपने तौर पे वो भी नेकी करते हैं, ऐसा नहीं है कि वो नेकी नहीं कर रहे, वो अपने तौर पे वो समझते हैं कि नेकी ये है कि हमने किसी की हेल्प कर दी, किसी के साथ हमने अच्छा सलूक कर लिया, बस ये काफी, इंसान अच्छा होना चाहिए, बस नेकी का यही म्यार है। अब यहाँ पे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कह रहे हैं, 16 चीजों के बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं कि नेकी सिर्फ ये नहीं है। देखिए शुरू में क्या हुआ था कि किबला की डायरेक्शन जब चेंज होनी थी तो देयर वाज अ वेरी बिग टेस्ट था कि लोगों को पूरा एकदम से अपना पूरी डायरेक्शन चेंज करनी थी, और वो आजमाइश भी थी। तो अब अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि अगर तुमने ये डायरेक्शन चेंज भी की है, अब देखिए इसका दूसरा एंगल आज मैं बता रही हूँ। लास्ट प्रोग्राम में हम इसको डिफरेंट एंगल से समझा था कि अहले किताब के बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला कैसे बता रहे हैं। अब यहाँ पे ये देखिए कि वो ये कह रहे हैं कि नेकी सिर्फ यही नहीं है कि तुमने अपनी डायरेक्शन चेंज कर ली तो तुम सोचो कि बस मैंने तो कितना बड़ा नेकी का काम कर दिया। नेकी जो है इस ऑल टुगेदर चीजों का नाम है, क्योंकि देखिए जब हमने कुरान पढ़ा था तो ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन, हमने पढ़ा था ना कि इसमें हदायत किसके लिए है, इसमें मुत्तकियों के लिए हदायत है। तो मुत्तकी कौन लोग हैं, फिर हमने वो भी पढ़ा था कि 5 आयत आती हैं उनके बारे में। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वो 16 चीजों के बारे में बताया कि ये जो अमल करने वाले हैं वो सच्चे मुसलमान हैं और वही मुत्तकी हैं। अब आप नोट करते जाइए, अभी तक हमने 5 तो पढ़ी थी अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए, और दूसरा जो चीज मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ डिस्कस भी करूंगी इस बात को कि जब भी आप लोग भी अक्सर ये बात हम लोग कह देते हैं आसान से कि इंसान अच्छा होना चाहिए। देखिए जो अच्छा मुसलमान है ना वो हर सूरत में अच्छा इंसान होगा, लेकिन जो अच्छा इंसान है वो जरूरी नहीं कि वो मुसलमान भी हो। तो इसलिए हमें अपनी करेक्शन इस पे कर लेनी चाहिए कि हमें हमेशा अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि या रब्बुल आलमीन हमें अच्छा मुसलमान बना, क्योंकि अच्छा मुसलमान ये 16 चीजें जिसके अंदर होंगी वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के नजदीक अच्छा मुसलमान है। तो अब हम अपने आप को खुद देखें कि हम कहाँ पे खड़े हैं और हम क्या क्या सोच रहे हैं। हमने यहाँ तक तो पढ़ लिया था कि वल मलाइकाति वल किताबी व नबीना, कि वो लोग जो ईमान लाते हैं, फिर ईमान को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इन 5 चीजों के साथ जोड़ा कि अल्लाह पे, यौमिल आखिरत पे, मलाइका पे, किताब पे व नबीना, और नबियों पे यकीन रखते हैं और ईमान लाते हैं। अब आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या बता रहे हैं, ये तो देखिए वो सारी वो चीज आगे जो हमने पहले भी पढ़ा है कि ईमान का अगर डिटेल पूछते हैं कि क्या है तो हमें ये पता होता है कि अल्लाह पे यकीन, किताबों पे, नबियों पे, नमाज रोजा हज ज़कात ऐसे बात होती है। अब अल्लाह ताला यहाँ पे अमली जिंदगी की तरफ लेके आ रहे हैं कि वआतल माला, और वो दे अपना माल, अला हुब्बिही। अब ये ही की जो जमीर है ना ये दोनों तरफ जा रही है। अगर हम यहाँ पे ये सोचते हैं कि ये ही की जमीर अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ है तो तब भी मैं इसकी आपको डिटेल बताती हूँ, और अगर हम ये सोचते हैं कि ये ही की जमीर जो है ये माल की तरफ जा रही है तो देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि तुम उस वक्त माल अपना खर्च करो जब तुम्हें माल से मोहब्बत है। ठीक है, आपको ये लगता है कि ओ माय गॉड मैंने इतनी मेहनत से ये माल कमाया, मैं अब सुबह से रात तक मेहनत करती हूँ तो अब क्या मैं ऐसे ही दे दूं सबको। तो हुब्बी ही, जब तुम्हें माल की मोहब्बत है ना तब खर्च करो। और फिर सेकंड अगर हम ये इसको इस तरह से लेते हैं कि अल्लाह की मोहब्बत, ही की जमीर अल्लाह की तरफ जा रही है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ अगर लेके जाते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो फिर अपने माल को भी खर्च करो मेरी मोहब्बत में। देखिए इतनी खूबसूरत इससे समझ जो आती है कि अगर देखिए हम माल खर्च करते हैं और अगर हम इंसानों के लिए, अगर हम जिसके लिए माल खर्च करें, अगर हम ये सोचें कि देखो हमने उसके लिए ये माल खर्च किया, तो फिर हम तवक्को भी करेंगे
करेंगे ना, हमें ये होगा कि वो हमसे नाइस भी रहे, देखो मैंने ये माल दिया तो अब इनका एटीट्यूड देखो, या हमें कुछ ना कुछ तवक्को होती है जिसको हमने वो माल जिस पे खर्च किया होता है। लेकिन अगर ये माल हमने अल्लाह की मोहब्बत में खर्च किया होगा तो हमारी तवक्कुआत नहीं रहेंगी। फिर हम कभी नहीं ये सोचेंगे। आपको याद है हजरत अबू बकर की बात कि जब हजरत आयशा पे इल्जाम लगा था तो उन्होंने उस वक्त जो इन सहाबी ने इल्जाम लगाया था ना, तो जब हजरत अबू बकर को पता चला तो उनकी पूरे खानदान की कफालत करते थे वो, तो उनको गुस्सा आया और उन्होंने उनको पैसे देने बंद कर दिए। तो फिर ये आयत उतर गई थी कि क्या अगर तुम अल्लाह के लिए करते हो तो तुम इसका अजर अल्लाह के पास पाओगे, लेकिन अगर आप दुनिया के लिए करते हो तो फिर इसका अजर इस दुनिया में ही तुम्हें मिलेगा। तो हजरत अबू बकर ने दोबारा वो माल देना शुरू कर दिया था। तो यहाँ पे भी ये देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कहते हैं कि मेरी मोहब्बत में जब तुम माल दोगे, देखिए इंसान की कमजोरी क्या है, इंसान की कमजोरी उसकी औलाद और उसका माल ही तो है। सब अगर देखिए औलाद पे खर्च करने में आपको कोई तकलीफ नहीं होगी, आप जितना आपका पैसा आप अपनी औलाद पे खुशी से, उसके कॉलेज की देखे फीसें जब जाती हैं, या उनके अल्लाह जब शादियां होती हैं उनकी, या कोई भी ऐसी चीज आती है, आप कैसे खर्चते हैं। लेकिन जब हमने किसी और पे लगाना होता है तो फिर हम गिरना शुरू हो जाते हैं। फिर हमारे कई दफा हमारी उस्ताद जो थी वो कहा करती थी कि मुझे सबसे ज्यादा अफसोस उस वक्त होता है जब मस्जिद में देने की बारी आती है, या कभी आप निकालते हो तो आप अपनी चेंज निकाल रहे होते हो कि चेंज दे देते हैं, ठीक है ये। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कह रहे हैं, और आगे देखिए कि वाआतल माला अला हुब्बिही व दिल कुर्बा, सबसे पहला जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नाम दे दिया कि ठीक है माल अब खर्च करना है तो किस पे खर्च करना है, जिल कुर्बा, अपने रिश्तेदारों पे। देखिए ये सबसे मुश्किल मुकाम है खर्च करने का। आपको पता है अगर आप ऐसे सोचो तो आपको नहीं मैं तो अपने रिश्तेदारों पे खर्च करती हूँ और मुझे तो कोई तकलीफ नहीं होती है। आपको पता है जब हमें ये होता है ना कि देखो हमने उनकी कितनी मदद की थी और उनका तो नखरा ही नहीं पाया जाता। लास्ट पार्टी में मैंने उनको देखा था तो उनका तो हाल हुलिया देखो, और पैसे मांगने की दफा हमारे पास आ जाते। सेंटेंस याद है ना कि हमारे दरख्तों पे पैसे लगे, अमेरिका में आके हम इतनी मेहनत करते हैं तो क्या इनको दे दें, राइट? कैसे हम कह देते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि अपना माल खर्च करो अला हुब्बिही, मेरी मोहब्बत में, व जिल कुर्बा, और जो तुम्हारे रिश्तेदार कराबत वालों को, कराबत वालों पे जब माल खर्च करते हैं ना तो दुगना सवाब है। अगर आप बाहर देते हो डेफिनेटली हम लोग हर जिनको जरूरत होती है जब हम माल खर्च करते हैं तो हमें सवाब उसका मिलता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला उसका अजर इंशाअल्लाह क़यामत के दिन हमें देंगे। लेकिन अगर हम रिश्तेदारों पे खर्च करते हैं तो दोहरा अजर है। तो अगर दोहरा अजर पाना है तो ढूंढिए रिश्तेदारों में कि किसको जरूरत है। इतनी डिटेल ये इस आयत में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताई है। देखिए यूजुअली होता है कि कुरान का हमें ये लगता है कि ये तो सवाब के लिए हम पढ़ रहे हैं। ये देखिए कि किस तरह के, आगे आप देखिएगा सूरत बकरा में किस तरह के हुक्म हैं, कैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक एक चीज जो हमारी अमली जिंदगी में, हमारे सुबह उठने से रात तक की जिंदगी में जो हमने अमल करने हैं ना, उसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया है सारा। अच्छा जी, अब जिल कुर्बा के बारे में अब बात आ गई तो फिर और क्या करे, फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला करें वल यतामा, और यतीमों पे। अब ये माल जो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं जो माल मैंने तुम्हें दिया है वो आपने खर्च करना है, और जिल कुर्बा और फिर यतीमों पे खर्च करो जिनका कोई सहारा नहीं है। देखिए बाप का सर से उठ जाना, वो फैमिली के साथ आप देखिए, आप जरा सोचिए कि वो क्या हाल होता है। इसलिए जरूर सिर्फ यही नहीं कि जाके थोड़े से कभी उनको पैसे दे दिए या थोड़ा सा कभी गिफ्ट दे दिया। आप यतीमों के बारे में तो आगे आएगी सूरत बकरा में, इतने सख्त अहकामात हैं जिसकी हद नहीं, कि इनके सर पे कहते हैं कि यतीम के सर पे अगर आप एक दफा मोहब्बत से हाथ फेरते हैं ना तो उसके सर के जितने बाल हैं उसके मुताबिक आपको नेकियां मिल जाती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, इतनी खूबसूरत चीजें। देखिए ये जो अगर हम अमल करते हैं ना तो उसकी नेकियां, उसके बदले में जो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें अता करते हैं वो तो हमारी सोच से भी बढ़ के है। हम तो सोच भी नहीं सकते कि हम ये सौदा लगा किधर रहे हैं। हम दुनिया में करते हैं ना बिजनेस, अपना माल लगाते हैं, फिर उम्मीद रखते हैं कि हमें इससे फायदा भी हो, नुकसान भी हो जाता है, फायदा भी हो जाता है, लेकिन ये तो घाटे का सौदा ही नहीं है। और इतना बड़ा अजर कि अल्लाह सुब्हानहू तआला किस तरह से बता रहे होते हैं, वल मसाकीन,
اب مساکین بھی رشتہ داروں میں بھی ہو سکتے ہیں ایسے لوگ. دیکھیں مسکین وہ ہوتا ہے کہ جس کی ضرورت پوری نہ ہو سکے. فار ایگزامپل ان کے گھر میں سارا کچھ ہے, کھاتے پیتے ہیں, سب کچھ ہے, لیکن ہو سکتا ہے اس مہینے وہ بچے کی فیس نہیں پے کر سکتے. لیکن وہ ایسے لوگ ہیں کہ ان کے چہرے سے آپ کو یہ نہ لگے کہ وہ مانگنے والے ہیں یا وہ غریب ہیں, یا ان کی حالات سچویشن دیکھ کے آپ کو نہ لگے, لیکن ان کی ضرورت ہے. آپ کو کبھی پتہ چل جاتا ہے کہ ان کی ضرورت ہے, یا جیسے آپ سفید پوش لوگ, آپ سوچ سکتے ہیں کہ سفید پوش لوگ ہیں تو آپ خود ہی سے ان کو دے دیں کسی بہانے سے, تحفے کی صورت میں, کہ ان کو لگے بھی نہ, وہ شرمندہ بھی نہ ہو. دیکھیے جب کسی کی ہیلپ کرتے ہیں نا تو یہ اتنی خوبصورت بات ہے کہ جب اس کو دے رہے ہوتے ہیں نا تو اس کی آنکھ میں کبھی نہ دیکھیں, کیونکہ جو مانگنے والے کا ہاتھ جب اٹھتا ہے نا تو بڑی بات ہوتی ہے, بڑی تکلیف والی چیز ہے یہ, کہ کوئی مانگتا کوئی آسانی سے نہیں مانگتا. جب وہ ہاتھ آپ کے آگے کوئی کسی چیز کو بیان کرتا ہے کہ اس کی ضرورت کو, تو آپ اس کی حالت اسی لیے کہتے ہیں کہ اس کی آنکھ میں نہ دیکھو تاکہ اس کو تکلیف نہ ہو. یہ ساری چیزیں ہمیں کس نے سکھائی ہیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں سکھائی ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھائی ہیں. اب مسکین کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وابن السبیل, اور بیٹا راستوں کا. کون؟ مسافر پہ. اب یہ مال جو تم نے کمایا ہے, جو تم کہتے ہو کہ میں نے بڑی محنت سے کمایا ہے, میں دن رات محنت کر رہی ہوں اس مال پہ, اب یہ مال خرچ کہاں کہاں کرو؟ اپنے بچوں پہ, اپنے گھر والوں پہ تو خرچ کرتا ہی ہے ہر کوئی نا, اور وہ مال صدقہ ہی ہے جو آپ ادھر خرچ کرتے ہیں. اس کے علاوہ ان رشتوں پر بھی خرچ کرنا ہے, ان لوگوں پہ بھی خرچ کرنا ہے, کیونکہ امت مسلمان جو ہے وہ ایک پوری دیوار کی مانند ہے, کہ ایک اینٹ اپنی جگہ سے ہلتی ہے تو پوری دیوار گر جاتی ہے. ہمیں اتنے سخت حکم ہے وابن سبیل, اور راستوں کو, مسافروں کو. مسافر دیکھیں آج کل کے زمانے میں تو ویسے مسافر نہیں نظر آتے, لیکن اگر آپ لوگوں نے حج عمرے پہ جب جاتے ہو تو آپ وہاں پہ دیکھیں کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ لوگ آ کے پوچھتے ہیں کہ کسی کی جیب کٹ گئی, ان کے پاس پیسے تھے, اب ان کے پاس کھانے کے پیسے نہیں ہیں, یا پھر اگر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کوئی سفر کر کے آیا ہے اور اس کے پاس ضرورت کی چیزیں نہیں ہے, یا کوئی بھی حادثہ ایسا ہو سکتا ہے تو آپ اس کی مدد کرو. بس سائلین کون ہوتے ہیں؟ مانگنے والے. دیکھیں یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو مانگ لیتے ہیں. اب جو مسکین تھے نا, مساکین, وہ مانگتے نہیں ہیں, ان کے حالت سے نہیں لگتا. اب یہاں پہ وہ بھی آ جاتے ہیں, اب جو بیگرز ہوتے ہیں. اب کئی دفعہ یہ دیکھیے کہ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو پروفیشنلی مانگنے والے ہوتے ہیں, ان کو ہائر کیا جاتا ہے. وہاں پہ بھی آپ دیکھو کہ اگر کوئی ایسا کرے, اگر آپ کو سمجھ آتی ہے تو پھر آپ کوئی اچھے طریقے سے ان کو کھانا دے دو کہ بیٹا یہ کھانا کھا لو. یا اگر آپ جیسے فار ایگزامپل ہم امریکہ میں ہیں تو میں یوزلی یہی سوچتی ہوں کہ جیسے میکڈونلڈ ہے وہ لوگ کھاتے ہیں, اس کے چھوٹے کیوپنز ہوتے ہیں $5 کے کھانے کے, اگر کوئی مانگتا ہے تو آپ اس کو وہ دے دو, آپ کو لگتا ہے کہ یہ پروفیشنل ہے. اگر یوزلی یہ ہوتا ہے کہ ہم سوچتے ہیں کہ اگر ہم نے ان کو پیسے دیے تو یہ تو نہیں کہ ڈرگس لیتے ہیں تو وہاں پہ خرچ لیں گے, تو پھر آپ اس کا حل اس طرح سے دیکھ سکتے ہیں کہ آپ ان کو کھانے کے پیسے دے دو, کارڈ دے دو چھوٹے چھوٹے, تاکہ وہ اپنا پیٹ بھر سکے. اب مانگنے والوں کا یہ ہے کہ میرا پرسنلی یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی آپ سے مانگتا ہے نا تو اس کو واپس نہ لوٹاؤ. اگر فار ایگزامپل آپ نے $100 ہے آپ کے پاس, آپ نے $100 دینا تھا, کہ مانگنے والا آپ سے مانگ رہا ہے, تو آپ کو پتا ہے کہ یہ تو اس کی عادت ہے, یہ ادھر سے اٹھے گا ادھر مانگے گا, ادھر سے اٹھے گا ادھر مانگے گا, یہ تو سارا دن یہ کام کرتا رہتا ہے. تو آپ اس 100 میں سے $5 دے دو اس کو, تاکہ جس نے ہاتھ پھیلایا ہے نا تو قیامت کے دن حجت نہ بن جائے. قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے جب ہم ہاتھ پھیلائے بیٹھے ہوں گے کہ یا رب العالمین ہمیں بخش دیجئے, ہم سے غلطی ہو گئی, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے یہ نہ کہہ دے کہ جب میرے بندہ تم سے مانگنے آیا تھا تو تب تم نے اس کو کیسے منع کر دیا. کیونکہ ہم تو جج ہی کر سکتے ہیں نا, ہم سوچ سکتے ہیں کہ اچھا یہ ایسے ہے اس لیے ہم یہ کریں, لیکن ہمیں اندر کی حال نہیں پتا ہوتا. ہو سکتا ہے مانگنے والے کے گھر میں, اب دیکھیں کبھی میں یہ سوچتی ہوں کہ جب بچے کو بھوک لگی ہو اور وہ بچہ باپ مانگنے کے لیے نکلا ہو اور ہم اس کو دھتکار دیں کہ نہیں تمہاری تو عادت ہی ہے تم مانگو, آپ سوچیں کہ اس وقت اس کا دل نہیں چاہے گا کہ کاش اس کے اختیار میں یوں کہ گلا دبا دے اس بندے کا کہ اس کے پاس ہے اور وہ نہیں دے رہا. یہ ہوتا ہے ایسے. آئیے لیتے ہیں چھوٹی سی بریک, پھر انشاءاللہ اس پہ بات کرتے ہیں.
آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی، ہم کر رہے ہیں آیت بر کو، اور الحمدللہ اب نے ایک بات کر رہے تھے وسائلین کی، اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وفر رکاب، رکاب کہتے ہیں گردنیں چھڑانے والے کو۔ اب دیکھیے یہاں پہ اس زمانے میں تو قیدی ہوتے تھے، بہت زیادہ ایسے لوگ ہوتے تھے جن کو جو غلام ہوتے تھے، ان کو چھڑانے کے لیے کئی دفعہ جب اسلام آیا تھا تو آہستہ آہستہ یہ غلامی کو ختم کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور غلام کو یہ اختیار دیا کہ تم اپنے مالک سے یہ سودا کر لو کہ تمہیں اتنی رقم، کیونکہ انہوں نے خریدا ہوتا تھا کہ اتنی رقم اگر میں تمہیں دے دوں گا تو تم مجھے آزاد کر دینا۔ حضرت جویریہ کا واقعہ بڑا خوبصورت ہے، انشاءاللہ وہ جہاں پہ آئے گا میں آپ کو سناؤں گی کہ کس طرح سے انہوں نے اپنی بات کی تھی اپنے مالک سے کہ تم مجھے آزاد کر دو تو میں اتنا مال تمہیں دے دوں گی۔ تو وہ پھر انہوں نے ریکویسٹ کیا لوگوں سے جا کے، مدینہ کے لوگوں میں، وہ جنگ میں آئی تھی کہ چھڑوانے کے لیے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ اگر میں تمہیں چھڑوا دیتا ہوں، انہوں نے ساری ان کی رقم دے دی تھی، تو پھر جویریہ نے، حضرت جویریہ جو تھی انہوں نے ان سے شادی کی تھی، بہت خوبصورت تھی، اور حضرت عائشہ کہتی تھی کہ میں نے جب جویریہ کو دیکھا تو مجھے یہ غم لگ گیا کہ کہیں ایک نیچرل فیلنگ ہوتی ہے کہ یہ اتنی خوبصورت ہے۔ خیر اینی جہاں پہ ان کا واقعہ آئے گا میں آپ کو بتاؤں گی۔ تو پھر ایک آپ کا کہ گردنیں چھڑانے، دیکھیں آج کل کے زمانے میں ہم یہ دیکھیں قیدی جو ہوتے ہیں، اب دیکھیں جیلوں میں ہم لوگوں جیسے لوگ تو کبھی جیلوں میں جا کے بھی نہیں دیکھتے کہ وہاں پہ کیا حال ہے۔ عورتیں جیلوں میں ہیں، کس لیے ہیں؟ کئی دفعہ عورتیں ظلم کسی اور نے پھنسا لیا ہوتا ہے، اپنا الزام کسی پہ لگا دیا، کسی کے پاس چھڑانے کے لیے کچھ روپے بھی نہیں ہوتے ہیں کہ وہ وہ پیسے دیں اور وہاں سے چھوٹ جائیں۔ اب ایک تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے واقعی کوئی ظلم کیا اور وہ جیل میں، بعض لوگ تو بغیر کسی ظلم کے، کسی کی غلط الزام کی خاطر وہ جیلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ کبھی آپ وہ ہسٹری دیکھیں، آپ پڑھ کے دیکھیں کہ پاکستان کی جیلوں میں جا کے دیکھیں کیا کیا لوگوں پہ ظلم ہو رہا ہے، اور کس طرح سے لوگ پھنسے ہوئے وہاں پہ نہیں نکل سکتے، غریب لوگ ہیں وہاں پہ۔ تو اگر آپ کے پاس پیسے ہوتے ہیں تو آپ یہ ڈھونڈے۔ دیکھیں میں نے ابھی یہ جب اپنی کلاس میں پڑھ رہی تھی تو انہوں نے یہی بات کہی کہ پھر ہمیں کیسے پتا چلے کہ جیل میں کون ہے، تو میں یہ کہتی تھی کہ جو جیل میں پھنسا ہوا ہے اس کے رشتہ دار تو باہر ہے نا لوگ، تو اگر آپ کو کسی سے بھی پتا چلتا ہے کہ کوئی بندہ زیادتی کی وجہ سے جیل میں ہے تو پلیز گو فارورڈ اینڈ سی کہ کس طرح سے آپ ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں۔ اب اگر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی آدمی ادھر ہے تو اس کی فیملی پیچھے ہے، اس کے بچے ہیں جو پیچھے ہیں، ان کے لیے انتظام کرنے کی کوئی صورت نہیں ہے، تو آپ اس طرح بھی ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں۔ اچھا جی، اب یہاں تک یہ بات کر کے اب آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ۔ دیکھیے اتنی چیزوں کے بعد اب یہ بات آئی ہے، اور نماز قائم کرتے ہیں وہ لوگ، اور قائم کرنے میں دیکھیے یہ 700 ٹائم یہ قرآن پاک میں نماز کا ذکر آیا ہے، 700 دفعہ کہ نماز قائم کرو۔ نماز پڑھنے کا نہیں ہے، قائم کرنے کا ہے۔ وہ تمام شرائط جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے بارے میں بتائی ہیں اس کے بارے میں یہاں پہ بات ہو رہی ہے۔ اب دیکھیے ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو جب تک مجھے یاد ہے کہ جب تک میں نے قرآن نہیں پڑھا تھا، میں نے سنت کو نہیں پڑھا تھا، میں نے بخاری نہیں سمجھی تھی، تو مجھے یہ لگتا تھا جو میں نماز پڑھتی ہوں پرفیکٹلی فائن، میری امی نے بھی مجھے ویسی نماز سکھائی، میں نے امی کو وہی پڑھتے دیکھا تھا۔ لیکن جب ہم نے پھر بخاری شریف پڑھنا شروع کیا تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ جانا کہ وہ نماز کیسے پڑھتے تھے، تو پھر اتنا مزہ آتا ہے، آپ بلیو کریں، آپ ضرور پڑھ کے دیکھیے گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کیسی تھی، کہ وہ کیسے صرف 2 رکعت، کیونکہ ہمیں یہ پتہ ہے کہ جب پڑھنے والی رات ہوتی ہے تو ہم نے 100 نفل پڑھ لینے اور ہم نے بہت کمال کر لینا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 2 رکعت نماز نفل کس طرح کے پڑھتے تھے کہ ان کے پاؤں میں ورم آ جاتا تھا، سوج جاتے تھے پاؤں، وہ کیا آخر کرتے تھے، پوری سورت بقرہ وہ پوری ایک نماز ایک قیام میں پڑھ لیتے تھے۔ اور پھر کہتے ہیں وہ رکوع میں جب جاتے تھے تو اتنا ٹائم جتنا سورت بقرہ کو پڑھنے میں قیام کا تھا اتنا وہ رکوع میں کرتے تھے۔ ہم تو 3 دفعہ پڑھ کے کہتے ہیں انف ہو گیا، 3 دفعہ منیمم ہے، کم سے کم 3 دفعہ ہے، زیادہ تو آپ نے جتنا پڑھنا ہے پڑھ لیں۔ ہم نے تو وہی رٹا مارا ہوا نا، 2-3 چیزیں ہم نے بس یہ ایک آیت یہاں پہ پڑھنی ہے اور ایک چھوٹی سی یہاں پہ پڑھنی ہے، ہم نے یہ کرنا ہے۔ آپ کبھی انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے موقع دے اور میں آپ کو ایک کتاب پڑھاؤں کہ کس طرح کی نماز تھی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے۔ سجدے میں وہ اتنا ٹائم لگاتے تھے جتنا سورت بقرہ کو پڑھنے میں لگاتے تھے، الحمدللہ۔ اور پھر کیا کیا پڑھنا ہوتا ہے، جب ہم رکوع میں جاتے ہیں تو ہم کون سے آیات پڑھ سکتے ہیں، ہم سجود میں کون سے آیات پڑھ سکتے ہیں۔ آپ کو اتنا مزہ آئے گا کہ نماز میں پھر آپ کو لذت آنی شروع ہو جائے گی۔
अल्हम्दुलिल्लाह। तो अकाम सलात, नमाज कायम करनी है, नमाज पढ़नी सिर्फ खाली नहीं है, वआत ज़कात, और ज़कात देनी है। अब देखिए ये एक तो पहले पूरी लिस्ट आ गई कि आपने इनको देना है, इनको देना है, इनको देना है, और आप बाद फिर ज़कात की आ गई है। क्योंकि यूजुअली हम लोग क्या सोचते हैं कि ज़कात के महीने में हम ज़कात निकाली और फिर हमने वो दे दी तो हमने अपना काम पूरा कर लिया। नहीं, ज़कात के अलावा भी देना है, और ये इन सब लोगों को देना है, राइट। और फिर देखिए वआत ज़कात, और ज़कात के बारे में भी बहुत से लोग इतना कंफ्यूज होते हैं जिसकी कोई हद नहीं, कि किन चीजों पे ज़कात है, किस पे नहीं है, कितनी दे सकते हैं, कितनी नहीं दे सकते, और क्या है। तो ये फर्ज के लेवल की चीजें हैं। इनमें आप देखिए ज़कात और नमाज और ऐसी चीजें हैं जिनमें आप सिर्फ इसलिए कि बस ठीक है, इस ओके, बस मुझे पता है मैंने इतनी निकाल दी थी, आप ऐसे नहीं कर सकते। आपको हिसाब के साथ निकालनी है। क़यामत के दिन इसका जवाब देना पड़ेगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज पे गए थे तो उन्होंने देखा था कि कुछ लोग ऐसे हैं जिनको सोना तपा के, दोज़ख की आग में तपा के उनके माथों पे लगाया जा रहा है, और उनको कहा जा रहा है ये है तुम्हारा सोना जिसको तुमने जमा किया था। देखिए आपकी इन्वेंटोरी है, अगर आपका माल है ना, अगर आप बिजनेस करते हैं, आपकी इन्वेंटोरी पे ज़कात है। अब देखिए अगर आपने जमीनें ली हुई हैं काफी ज्यादा, आप उस पे ज़कात है। कौन सी जमीन है, कुछ ऐसे जिस पे है, कुछ है जिन पे नहीं है, इसकी डिटेल है सारी। आप जानिए, जानने की कोशिश करेंगे तो आपको सब पता चल जाएगा। फिर वल मुफूना, और पूरा कहते हैं बि अहदिहिम, अपने अहदों को, इज़ा आहदू, जब वो अहद करते हैं। देखिए अहद करना, और उसको हम तो ऐसे कह देते हैं। देखिए आजकल के जमाने में आप देखो ना, पाकिस्तान में क्या अराउंड, आप यहाँ पे भी बात कर ले, मैं बार बार पाकिस्तान जाती हूँ क्योंकि अपना मुल्क है ना, तो मोहब्बत भी बहुत ज्यादा उससे। लेकिन आप देखिए कि जब भी कभी कोई बात करते हैं कि तुमने ऐसे ना, हाँ इंशाल्लाह मैं आऊंगी, तो अब या अल्लाह नाउजुबिल्लाह, ये कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन बात ऐसे ही हो गई है कि जब कोई ऐसे बात करता है, कहते इसने कोई नहीं आना, ये ऐसे कह रही है। हमने तो अपनी तरीके ही बदल दिए हैं। हमने बात करने का जैसे होता है ना, स्लैंग बना ली हुई हैं चीजें, इस तरह से वो चीजें जो अल्लाह सुब्हाना ताला के अहकामात थे कि जब भी वो पूरा करते हैं अपने अहद को, जब वो अहद करते हैं। आपको याद है मिसाक सुलह हुदैबिया के मौका पर, अल्लाह अकबर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बैठे हुए थे तो मुशरिकीन मक्का की तरफ से जो आए थे, वो सुहेल उनका नाम था, वो आपस में इनकी बात हो रही थी कि ठीक है, और इतनी मुश्किल उस वक्त वो अपनी बातें मनवा रहे थे। उन्होंने कहा कि अगर मक्का से कोई भी बंदा, जैसे कोई मुसलमान होके तुम्हारी तरफ आता है, मदीना की तरफ आता है, तो तुम उसको वापस लौटाओगे, लेकिन अगर मदीना से कोई मुसलमान अपना वापस मक्का आना चाहता है तुम्हारा मजहब छोड़ के, तो हम उसको वापस नहीं करेंगे। इस बात पे बहस हो रही थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानना तो था उन्होंने, क्योंकि अब वक्त ऐसा था कि उन्होंने ये सारी जो उनकी शर्तें थी वो किस बिना पे मान रहे थे। तो उन्होंने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ठीक है, अभी इतनी बात हो रही थी, अभी साइन नहीं हुए थे, तो उतनी देर में अबू जंदुल जो हैं वो भागे हुए आते हैं और आके कहते हैं कि क्योंकि उनको पता था कि मुसलमान खबर वहां पे पहुंच चुकी हुई थी, क्योंकि हजरत उस्मान को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का भेजा था देखने के लिए कि क्या सिचुएशन है। तो अबू जंदल जब आते हैं तो वो आके कहते हैं कि देखे, मुझे आपकी पनाह चाहिए, क्योंकि वो मुसलमान थे। तो उनके जिस्म पे मार के इतने निशान थे, उन पे इतना जुल्म किया गया हुआ था वहां पे। तो जब उनको ये पता चला कि मक्का के बिल्कुल पास मुसलमान है, तो भागे आ गए वहां पे। तो सुहेल जो थे ये अबू जंदल के बाप थे। इन्होंने कहा कि अगर, क्योंकि हमारी ये बात हो गई है कि तो जो हमारा बंदा आएगा तुम उसको वापस लौटाओगे, तो इसको तुम वापस दो। और अबू जंदल वहां खड़े, यंग लड़का, आप सोचे टीनेजर्स बच्चे जैसे होते हैं, वो रो रहे हैं, वो कह रहे हैं कि मुझे वापस ना भेजो, मुझे ये फितने में डाल दे, मेरा ईमान फितने में आ जाएगा, मुझे मत वापस करो, ये मुझ पर जुल्म करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया था, क्योंकि अहद की बात मैं आपको यहां बता रही हूँ, उन्होंने कहा कि अबू जंदल अब तुम वापस आओगे और सब्र करो, अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हारे लिए बेहतर करेगा। आप जरा सोचिए कि उस वक्त इस्लाम किस पे ला रहे थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पे ही ला रहे थे ना, कि जो ये कह रहे हैं वो ठीक है।
ہم جیسا کوئی بھی بندہ ہو وہ کہے کہ وہ جس کی خاطر میں اتنی مار کھا رہا ہوں یہ اگر مجھے پناہ نہیں دے رہا, مجھے واپس بھیج رہا ہے دشمن کے پاس, تو میں کیوں اسلام لے کے آؤں. آپ کو پتا ابو جندل واپس چلے گئے. اب کہتے ہیں کہ وہ روتے ہوئے واپس گئے. پھر اس کے بعد انشاءاللہ اس کی ہسٹری میں آپ کو بتاؤں گی کہ کس طرح سے پھر وہ بھاگے, لیکن وہ مدینہ نہیں آئے کیونکہ ان کو یہ ڈر تھا کہ مدینہ آؤں گا تو یہ مجھے واپس کر دیں گے. بیچ میں ایک جگہ تھی جہاں پہ سمندر کے کنارے انہوں نے اپنا پڑاؤ ڈالا, پھر وہ جو وہاں سے بھاگتا تھا وہ وہاں جاتا تھا. دیکھیے ان کو محبت کہاں سے تھی. آپ ذرا غور کیجئے اس بات سے کہ وہ مسلمان کیسے تھے جن کو اللہ سے محبت تھی. انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر ہمیں پناہ نہیں دی, مسلمان جو ہے پورا گروہ, یا ابھی تو مسلمان جو مدینہ میں تھے نا, کہ یہ ہمیں پناہ نہیں دے رہے تو ہم تو اسلام سے دفع کرو, ہم کیوں مسلمان ہو رہے ہیں. نہیں, وہ اللہ کی خاطر مسلمان تھے. انہوں نے اپنا مذہب نہیں چھوڑا, ظلم برداشت کرتے رہے. پھر وہاں پہ جا کے پڑاؤ ڈالا اور پھر وہاں پہ کہتے پورا ایک قبیلہ بننا شروع ہو گیا تھا ان لوگوں کا. اور پھر بعد میں کس طرح سے وہ مسلمان جب یہ ٹریٹی ان کی ختم ہوئی تھی تو کس طرح سے پھر یہ مدینہ میں آئے تھے. والموفون بعہدہم. دیکھیں میں آپ کو جب اگزامپلز دیتی ہوں تو ایکچولی ہمیں یہ لگتا ہے کہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے. تو پھر جب ہم انسانوں کی بات ریلیٹ کرتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ او مائی گاڈ, دیکھیں عہد میں آپ بزنس میں دیکھیں کب ہم ایسے عہد کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, کیسے ہم توڑ دیتے ہیں, کس طرح سے معاملے ہمارے ہوتے ہیں لوگوں کے ساتھ, کیونکہ یہ لوگوں کے ساتھ معاملات ہی کی بھی تو بات ہے. والصابرین, اور وہ صبر کرنے والے ہیں, فی البأساء, اور تنگ دستی میں. یہ جو باسا ہوتا ہے نا, یہ تنگ دستی, یہ مال کی کمی ہوتی ہے. یہ مال میں جب مشکل آ جاتی ہے, کسی کا بزنس تھا تباہ ہو گیا, کسی کا مال لٹ گیا, یا کوئی ایسی چیز ہوتی ہے, تو اس پر وہ جب صبر کرتے ہیں. والضراء, اور جسمانی یہ تکلیف کو کہتے ہیں. کوئی بیماری آ جاتی ہے, کوئی مشکل ایسی آ جاتی ہے, اور آپ دیکھیے کہ کیسی کیسی آزمائشیں آتی ہیں. اللہ نہ کرے جس خاندان میں کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کینسر کا پتہ چلتا ہے تو وہیں دل بیٹھ جاتے ہیں, اور اللہ نہ کرے کہ اس فیملی پہ جو وقت گزرتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ لوگ جو صبر کرتے ہیں جب مال کی تنگی آ جاتی ہے, اور وہ صبر کرتے ہیں جب وہ جسمانی تکلیف میں ہوتے ہیں. وحین الباس, اور جنگ کے وقتوں میں صبر کرتے ہیں. جنگ کے وقت میں آپ دیکھیے اس زمانے کی آپ ہسٹری ذرا پڑھ کے دیکھیے کہ جنگوں میں کیسا صبر ہوتا تھا. کہ ایک جنگ کا میں واقعہ پڑھی تھی کہ حضرت عائشہ تھی, وہ پانی لے کے وہ جو لوگ اس وقت زخمی حالت میں پڑے ہوئے تھے, ایک کے پاس جاتی ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں وہ زیادہ زخمی ہے, پہلے اس کو پانی دے دو. وہ بھاگتی ہیں ادھر پانی لے کے جاتی ہیں, وہ کہتے ہیں نہیں وہ زیادہ زخمی ہے اس کو پانی دے دو. وہ بھاگتی ہیں اس کی طرف جاتی ہیں. وہ اسی طرح سے ایک دوسرے کو تیسرے کو کہتے جاتے ہیں, اور کہتی ہے جب وہ پہلے اس کے پاس جاتی ہیں وہ اس کی جان نکل گئی ہوتی ہے, تو وہ واپس آتی ہیں تو دیکھتی ہیں وہ بھی فوت ہو گیا, وہ بھی فوت ہو گیا, وہ بھی فوت ہو گیا. کہ کس طرح سے لوگوں نے اسلام کی خدمت کی ہے. تو آج ہم مسلمان جو اتنے آرام سے بیٹھ جاتے ہیں نا, تو ان کی قربانیاں آپ دیکھیے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کیا کہہ رہے ہیں, اولائکا, یہی ہیں وہ لوگ, الذین, وہ لوگ جنہوں نے صادقوا, سچ کر دکھایا, کہ یہ سچ کر دکھایا, اپنا مسلمان ہونا سچ کر دکھایا, اپنا سرنگو ہونا سچ کر دکھایا. وَأُولَئِكَ, اور یہی وہ لوگ ہیں, ہم, وہی تو ہیں, المتقین, جو متقی ہیں. اب اگر آپ دیکھیے کہ ہم نے جب اس لیول پہ جانا ہے تو کون کون سی یہ 16 چیزیں آپ جو بھی لینگویج آپ کو آسان لگتی ہے نا اس میں اپنے ذہن میں یہ بٹھا لیجئے کہ نیکی یہ مکمل نیکی ہے. اگر میں ایک نیکی کر رہی ہوں کہ ٹھیک ہے میں تو پیسے دے رہی ہوں, میں تو کتنے لوگوں کی ہیلپ کر رہی ہوں, اور باقی چیزوں میں کچھ نہیں کر رہی ہوں, تو ایسا نہیں, یہ مکمل نیکی ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتائی ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے یہی تو لوگ ہیں اور یہی ہیں جو متقی ہیں. الحمدللہ. اور آگے آیت نمبر 178 الحمدللہ ہم کریں, یا ایہا الذین آمنوا, پھر آپ لکھیے اپنا نام. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں پکار رہے ہیں, اے لوگو جو ایمان لائے ہو, کتبہ, فرض کیا گیا, علیکم, تم پر, فرض کیا گیا تم پر, القصاص, قصاص کو, بدلہ لینے کو فرض کیا گیا, فی القتل, قتل کے بارے میں. دیکھیے یہ آیت جو ہے نا یہ اتنی امپورٹنٹ ہے کیونکہ یوزلی جب کبھی بات ہوتی ہے نا تو کہتے ہیں کہ جو اسلامک
जैसे जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो शरिया का हुक्म दिए हुए वो हमें लगता है ये तो बड़े सख्त हैं, ये कैसे नाफिज हो सकते हैं। अब आप देखिएगा, जरा गौर कीजिएगा इस आयत पे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कह रहे हैं और हम क्या सोचते हैं, और हम क्यों शर्मिंदा होते हैं अपनी चीजों से। हम क्यों किसी को एक्सप्लेन नहीं कर सकते कि इसमें कितनी खैर है जो अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि फर्ज किया गया तुम पर बदला लेना कत्ल के बारे में। अल हुर्रो आजाद के बदले में, बिल हुर्री आजाद। लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, फिर इंशाल्लाह इस आयत को डिस्कस करते हैं। आप देख रहे हैं कुरान मेरी जिंदगी, अल्हम्दुलिल्लाह, और हम कर रहे हैं आयत किसास के बारे में। जो आयत है हम उसके बारे डिस्कस कर रहे हैं 178 में, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि आजाद के बदले में आजाद, वल अब्दु, और गुलाम के बदले में बिल अब्दी गुलाम, वल उनसा, और औरत बिल उनसा औरत के बदले में। फमन, पस जो कोई, उफिया माफ कर दिया गया, लहू उसको, मिन अखीही उसके भाई की तरफ से, शयउन कुछ भी, फत्तिबाउन तो पैरवी करना है, बिल मारूफ अच्छे तरीके से, व अदाउन और अदा करना है, अलैहि इसकी तरफ भी एहसान अच्छे तरीके से। ज़ालिका ये तखफीफुन तखफीफ है, मिन रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, व रहमा और रहमत है, फमान तदा पस जिसने ज्यादती की, बाद ज़ालिका इसके बाद, फलहू उसके लिए अजाबुन अलीम दर्दनाक अजाब है। तो ये देखते हैं इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या कह रहे हैं कि वो लोग जो या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुल क़िसास, के तुम पर किसास बदला लेना। और अब उस जमाने में क्या होता था कि अगर किसी अमीर बंदे ने, किसी अमीर कबीला जैसे होता है, कबीले का भी डिफरेंट होता था, कि उसके बंदे ने किसी गरीब कबीले के बंदे को मार दिया, तो वो फिर क्या करते थे कि आके वो बदला लेते थे उनसे आके कि अच्छा जी ये तुम इतना पैसा ले लो और हमारी जान छोड़ दो, क्योंकि गरीब लोग होते थे उन पे धौंस जमाते थे। और फिर अगर किसी गरीब बंदे ने किसी अमीर बंदे को मार दिया होता था, तो ना सिर्फ वो उनके पूरे कबीले को मार देते थे पकड़ के, उनके पूरी जैसे जो उनके खानदान के लोग थे उनको मार देते थे। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इतना बड़ा इंसाफ का लेवल यहाँ पे बता दिया कि देखो, जो आजाद अगर कोई कत्ल करेगा तो उसके बदले में आजाद ही कत्ल होगा। ऐसा नहीं है कि एक बंदे ने मारा तो तुम उसके पूरे कबीले को जाके मारना शुरू कर देते हो या उसके पूरे घर को खत्म कर देते हो। आज आप देखिए कि मुसलमानों में क्या है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या हुक्म दे रही है। अभी सेकंड पारा हम पढ़ रहे हैं और इसमें कितने अहकामात हम पे क्लियर हो जाते हैं। बल अब्दू, और अगर किसी गुलाम ने कत्ल किया तो उसके बदले में बिल अब्दी तो गुलाम ही कत्ल होगा। बल उनसा, और अगर किसी औरत ने कत्ल किया बिल उनसा तो उसके बदले में औरत ही कत्ल होगी। फमन, पस जो कोई, उफिया लहू, पस जो कोई अगर माफ कर दे, हु उसको जिसने कत्ल किया है ना, अगर कोई उसको माफ कर देता है, मीन्स यहाँ पे दय्यत कर दी। आपने ये पढ़ा, पिछले दिनों हमारे पाकिस्तान में भी टीवी में बड़ी खबरें आ रही थी। और देखिए ये हुक्म क्या है, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला का हुक्म है। आप दियत ले सकते हो, लेकिन होता क्या है कि लेने वाले पे कितने ताने देते हैं, देखो जरा इसने पैसों की खातिर ऐसे कर दिया, और उसने लालची है, इसने ये कर दिया वो कर दिया, लोग उकसाना शुरू कर देते हैं। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ही बता रहे हैं कि फमन उफिया लहू मिन अखीही शैन, अखी देखें कितना खूबसूरत लफ्ज अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ लेके आए हैं कि जिसने जो कत्ल हो गया ना, तो उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि जिसने कत्ल किया अपने भाई को ही कत्ल किया बेसिकली। मतलब ऐसा नहीं है कि वो अब दुश्मन हो गया या फिर सोसाइटी खत्म हो गई। मुसलमान, अब यहाँ पे बात तो मुसलमान की हो रही है ना, कि अगर झगड़ा हो गया, उसने कत्ल कर दिया था तो वो तुम्हारा भाई ही ना। तो ये एक्चुअली अल्लाह सुब्हानहू तआला ये लफ्ज लाके एक रहम का वो कहते हैं ना, कोटिंग कर रहे हैं कि अगर तुम्हारी आपस में बात हो जाती है कि तुमने देत इतनी दे देते हो, तो उसमें अच्छा, उस जमाने में दियत के बारे में आपको बता दूं कि खून बहा की दियत क्या थी कि 100 ऊंट थे। और वो आजकल आप ये देखो जैसे 1000 दिनार होते हैं, तो आजकल के जमाने में वो 4 किलो सोना है या 30 किलो चांदी है। और तीसरा, अब एक तो ये है कि आपने ये बात कर ली, ठीक है जी, अगर दियत पे आपकी बात ठहर जाती है तो आप वो उनको पैसे देते हैं तो वो उसको माफ कर देते हैं, फिर कत्ल नहीं होगा। और अगर फिर तीसरी चीज अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर आगे आके आती है तो वो मैं इंशाल्लाह आपको बताती हूँ। तो यहाँ पे ये असूल बताया गया है कि अगर वैसे तो आप बदला देखिए, बदला लेने में जब मैं ये पूरी आयत समझ रही थी और मैंने इसको काफी डिटेल में पढ़ा, तो मुझे इतनी खूबसूरती से ये बात समझ आई
کہ دیکھیے اگر آپ دیکھیں اگر کوئی ایک کسی کو قتل کرتا ہے، اب یہ اصول جو ہے یہ آلریڈی جو اسلامک کنٹریز ہیں اس میں ہو رہا ہے. آلریڈی میں اس کے بارے میں پڑھی تھی کہ جدہ میں یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی نے کسی کو قتل کیا ہوتا ہے تو وہ چوراہے پہ لا کے جیسے اس کو قتل کرتے ہیں تو پھر کتنے لوگ بچ جاتے ہیں. آپ کہنا بڑا آسان ہوتا ہے نہیں یہ تو یہ تو بڑی غلط بات ہے، ایسے کیسے کسی نے قتل کر دیا تو پھر غلطی ہو گئی اب کسی کی جان لے لیں. جن کا بندہ قتل ہوتا ہے نا کبھی آپ اس خاندان سے جا کے پوچھیں. اب ایک بندہ بھی ریسنٹلی آپ خبریں دیکھ رہے ہیں نا، آپ کو پتا ہے کہ میں کیا بات کر رہی ہوں. دیکھیں ایک انسان کیسے اس کو پتا، اس کو ڈر نہیں ہے نا، اس کو پتا ہے کہ مجھے کیا ہوگا، تھوڑی دیر جیل میں بٹھا دیں گے اس کے بعد مجھے چھوڑ دیں گے. اگر کسی کو یہ پتا ہو کہ اگر میں کسی کو قتل کروں گا تو چوراہے میں کھڑے کر کے مجھے قتل کیا جائے گا تو پھر یہ کام کرتے ہوئے کوئی کروڑ دفعہ تو سوچے گا نا. ہم تو اتنی آسانی سے بات لے جاتے ہیں اور پھر ایک کے بعد وہ دوسرے کو وہی بندہ چل رہا پھر رہا ہوتا ہے لوگوں میں، پھر وہ اس کو ہمت ہو جاتی ہے، ایک دفعہ کیا تو وہ پھر دوسرے کے ساتھ بھی کر لیتا ہے. یہاں پہ آپ دیکھیں جن کے لوگوں گیس اسٹیشن میں کتنے لوگوں کے قتل ہوتے ہیں. میں جانتی ہوں ایک فیملی کو اسی طرح سے ان کے ہسبینڈ بیٹھے ہوئے تھے، وہ آیا بچہ، ینگ بچہ تھا، چھوٹا بچہ جیسے ہوتا ہے، ہی کیم ان دا اس کا جو گروسری اسٹور تھا، اس نے آ کے دھڑ دھڑ گولی ماری کیش رجسٹر سے کچھ پیسے لینے کے لیے، اور خاندان آج تک اتنے سالوں میں ابھی تک وہ ٹھیک نہیں ہو سکا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اصول جو ہیں وہ کہیں بھی آپ دیکھیے کہ اگر وہ ایک بندے کے ساتھ ایسے ہو نا تو وہ کتنے لوگ جو بھی اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ ہوتے ہیں وہ کتنے ڈر جائیں گے. اب پھر کہا گیا کہ اگر تمہاری اس بات پہ دیت پہ بات ہو جاتی ہے کہ تم یہ کرتے ہو تو پھر اس کی پیروی کرو، فاتباع بالمعروف، اچھے طریقے سے، واداء، اور اس کو ادا کر دینا ہے، الیہ، اس کی طرف جس کی طرف یہ دیت جانی ہے، بے احسان، احسان اچھے طریقے سے. تو ادا کر دینے میں احسان کا طریقہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو بتا رہے ہیں اس میں یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کا بات ہوگی کہ ٹھیک ہے جی میرے پاس ابھی اتنے پیسے نہیں ہے لیکن میں ہر مہینے دے دوں گا یا میں ایک سال کے اندر پے کر دوں گا. لیکن جب پے کرنے کی باری آئی تو پھر آپ ان کو تنگ کرنا شروع کر دیا. لیکن اب جو کہہ رہے کہ جو آپ نے اب فیصلہ کر لیا ہے نا تو اس کو اچھے طریقے کے ساتھ کرو تاکہ آگے بات خراب نہ ہو. ذالک، یہ تخفیف ہے، رعایت ہے، من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے، ورحمت، اور یہ رحمت ہے. فمن اعتدى بعد ذالک، جو کوئی زیادتی کرے اس کے بعد، فلہ، اس کے لیے عذاب علیم، دردناک عذاب ہے. اور تیسرا پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَلَكُمْ، اور تمہارے لیے فِي الْقِصَاصِ، بدلہ لینے میں، حیات، زندگی ہے، یا اولی الالباب، اے عقل مندو، لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، تاکہ تم تقوی اختیار کرو، تاکہ تم بچ جاؤ. دیکھیے بنانے والا جس نے انسان کو بنایا ہے، جس نے ہماری پوری مشینری بنائی ہے نا، اس کو سب پتا ہے کہ اگر ایک دفعہ تم بدلہ لے لو گے تو تمہاری باقی لوگوں کی زندگی بچ جائے گی. اور یہی بات کہی ہے. اور پھر کہتے ہیں کہ اگر تم اس کو معاف کر دیتے ہو نا تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ جو پیسہ، اگر فار ایگزامپل کوئی بہت اللہ والے ہیں، بڑے، ان کو اللہ کا خوف بھی ہے، وہ یہ سوچتے ہیں کہ چلو اب ہمارا تو نقصان ہو گیا، اب وہ جو جس نے کیا ہے اگر اس سے غلطی سے بھی ہو گیا اور وہ پچھتا بھی رہے ہیں یا کوئی بھی ایسی ریزن ہو سکتی ہے اور یہ معاف کر دیتے ہیں، وہ نہیں پیسہ دے سک رہے، دیت نہیں پے کر سکتے تو وہ اس کو معاف کر دیتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ تمہارے لیے یہ بھی بہتر ہے. اور یہ جو تم نے معاف کیا نا، وہ پیسہ جو تم نے اس کو معاف کیا، یہ تمہارا کفارہ بن جائے گا تمہارے گناہوں کا، اور قیامت کے دن تمہیں اس کا بدلہ ملے گا. اللہ اکبر. اب ہم کر رہے آیت نمبر 180. الحمدللہ. کتبہ، لکھا گیا، فرض کر دیا گیا، علیکم، تم پر، اذا، جب، حضرا، آ پہنچے، احدکم، تم میں سے کسی ایک کو، الموتا، موت، ان اگر تارکا، وہ چھوڑے، خیرن، مال، وصیتن، وصیت ہے. اب دیکھیں یہ جو میں ابھی آیت پڑھ رہی ہوں، یہ آیت ایکچولی منسوخ ہو چکی ہے. میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ قرآن میں کچھ ناسخ منسوخ ہیں، تو انشاءاللہ جہاں جہاں آئیں گے وہ میں آپ کو بتاتی رہوں گی. تو پہلے یہ حکم تھا کہ جو بھی مال چھوڑ دو تو اس کی وصیت کرنا ہے، للوالدین، والدین کے لیے، والاقربین، اور رشتہ داروں کے لیے، قریبی رشتہ دار. دیکھیے
उस जमाने में ये हुआ करता था, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उस जमाने में यही हुक्म दिया हुआ था कि जो वसीयत है, जो माल तुम छोड़ के जा रहे हो, उसमें कराबतदारों का भी रिश्ता है। बिल मारूफे, अच्छे तरीके से, हक़्क़ुन हक़ है, अलल मुत्तकीन, मुत्तकियों पे ये हक है कि ये अपनी जब वो उनका वक्त आ जाता है, जैसे पता होता है कि अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ या कोई अल्लाह ना करे कोई बीमारी ऐसी आ जाती है कि अब मेरे पास थोड़ा वक्त है, तो वसीयत कर दो कि अपने माल को, कि अपने वालिदैन और जो रिश्तेदार अराउंड है उनके लिए अच्छे तरीके से हो, ये मुत्तकियों का ये हक भी है। फमन, पस जो कि बदलहू, बदल दे, हु की ज़मीर जारी है वसीयत की तरफ, जो कोई इस वसीयत को बदल दे, बाद मा समिअहू, इसके बाद कि उसने सुना उसको। अब देखिए, सुना उसको, उसने वसीयत अभी लिखी नहीं है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक सेकंड भी बात लेके आ रहे हैं कि अगर उसने नहीं लिखी, अगर इवन उसने कहा है, सुना है, तो भी फ़इन्नमा, तो बेशक सिर्फ इस्महू, तो उसका गुनाह अलल्लज़ीना, उन लोगों पर है, युबद्दिलूनहू, जो उसको बदल देते हैं। तो वो कहे कि प्रूफ तो है कोई नहीं, इसने तो मुझे ही कहा था, तो अब मैं तो रिश्तेदार हूं, तो मुझे ज्यादा माल मिल जाए, या जो भी उसकी वसीयत को बदलना चाहता है। तो अगर उसने सुना था और उसने वसीयत नहीं बताया और उसने उसको बदल दिया, तो उसका गुनाह उस पे है। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, समीउन, सुनने वाला है, अलीमुन, और जानने वाला है। अच्छा जी, अब अगली आयत है 182। फमन, पस जिसे खौफ, डर हो, मिन मोहसिन, वसीयत करने वाले से, जनफन, जनफन होता है कि तरफदारी को कहते हैं, तरफदारी का, औ इस्मन, या गुनाह का, फ़अस्लहा, तो वो सुलह, वो ठीक कर दे, इसमें इस्लाह कर दे, बैनहुम, इनके दरमियान, फला, तो नहीं, इस्मा, गुनाह, अलैहि, इस पर, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, गफूरुर रहीम, बख्शने वाला और रहम करने वाला है। अब देखिए, इसमें ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं कि अगर ये है कि जिसने वसीयत की है उसने ठीक वसीयत नहीं की, इस्लाम के मुताबिक, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात के मुताबिक वसीयत नहीं की हुई है, तो फिर उसके बाद जो उसकी फैमिली में जो बड़े हैं, जिनको इन बात की खबर है और वो ये जानते हैं, अगर वो उसको चेंज कर देते हैं कि नहीं जी ये हक इसका है, ये हक इसका, ये हक इसका है, तो उन पर गुनाह नहीं है। अब देखिए, इसके बाद जो असल हुक्म है वो क्या है, क्योंकि ये बहुत बड़ी बात है वसीयत। देखिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बाज लोग 70-80 साल जो उम्र पाते हैं, सारी उम्र नेकी का काम करते हैं और आखिर में गलत फैसला कर देते हैं वसीयत के बारे में, या जो भी उन्होंने डिवीजन करनी है उसके बारे में, तो वो दोज़ख में चले जाते हैं। और बाज लोग सारी जिंदगी छोटे छोटे गलतियां हो जाती हैं उनसे, ना बड़ी गलतियां, बस छोटे छोटे गुनाह उनसे होते रहते हैं, लेकिन आखिर में वो असल फैसला, सही फैसला कर जाते हैं और जन्नत के हकदार बन जाते हैं। ये बहुत बड़ी बात है। या अय्युहल्लज़ीना, अब ये वो हुक्म है जो पहला मनसूख हो गया, तो असल में क्या हुक्म आया था, और आपको मैं पहले से बता दूं कि वसीयत में यह है कि आप सिर्फ 1/3 की वसीयत कर सकते हैं, सिर्फ 1/3 की वसीयत कर सकते हैं, और वो भी काफी होती है कि, और वो जो 1/3 की वसीयत है ना, वो आप उनके लिए कर सकते हो जो आप उसमें हिस्सेदार, जो देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने, आगे आएगा वसीयत का बहुत डिटेल अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बताया। अल्लाह ताला ने सारे जिसका कितना हिस्सा होना चाहिए, कितना नहीं होना चाहिए, पूरी डिटेल है सूरत बकरा में, और कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दे दी है। अब ये है कि वसीयत जो 1/3 की करते हैं, तो आप जिनका हिस्सा मुकर्रर हो चुका है उनके लिए नहीं कर सकते। आप वो वसीयत जैसे आपके रिश्तेदार उसके अंदर डेफिनेटली नहीं है, अब ये नहीं, जो अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला का फाइनल हुक्म आ गया, तो आप उनके लिए, आपको पता है कि रिश्तेदारों में ये गरीब था, या कोई ऐसे लोग हैं जिनको आप देना चाहते हो, या किसी नेकी के काम में देना चाहते हो, सदका जारिया के लिए देना चाहते हो, तो 1/3 की वसीयत आप कर सकते हो, आप सारे की नहीं कर सकते हो। ये हम टॉकिंग अबाउट इस्लामिक तरीके से। डेफिनेटली आप अमेरिका में रहते हैं या कुछ है, वहां तो आपको वसीयत लिखनी होती है और आपको बताना होता है, वरना तो यहाँ का लॉ फर्क है। लेकिन अब जब आप वसीयत भी लिखो, तो इवन दो आप तो मुसलमान हैं ना, तो इवन दो आप अमेरिका में हैं, तो आप लिखेंगे जब वसीयत, तो आपको ये चीजों को ध्यान में रखना है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या डिवीजन दिया है। ठीक है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, कुतिबा फर्ज किया गया, अलैकुम तुम पर, अस्सियाम, ओ सॉरी ये वाला, अब वो मैंने आपको जो बताया है, ये मैंने आपको वसीयत के बारे में
जो आगे इसका हुक्म आएगा, क्योंकि ये हुक्म कैंसिल हो गया है, तो जो असल में इसका हुक्म आएगा वो इसके बाद आएगा। तो मैंने अभी आपको पहले उसके बता दिया है। अब यहाँ पे जो आ रहा है कि रोजों के बारे में, ये जो मैंने आपको बताया ना 1/3 का, इंशाल्लाह ये इसकी डिटेल जहाँ पे आएगी तो ये आप खुद भी रिसर्च कर सकते हो और आपको बहुत मजा आएगा, क्योंकि बहुत से लोगों को नहीं पता होता वसीयत के बारे में। जब डिवीजन करनी होती है तो फिर हम मुश्किल में आ जाते हैं। और मैं बहुत खूबसूरत एक बात मुझे जब समझ आई, जब मैं ये चैप्टर पढ़ रही थी, कि हमारे टीचर बताया करते थे कि देखें, माँ बाप सारी उम्र पैसा जमा करते हैं, खुद जो भी जितना भी खर्च हो, ये जमीन ले ली, वो घर ले लिया, वो कारोबार में ये मुनाफा ले लिया, वहां पे होटल्स बाय कर लिए, फॉर एग्जाम्पल वट एवर, जो भी अपनी हैसियत के मुताबिक ये हमारे बच्चों के काम आएंगे। और जैसे ही उनका वक्त खत्म होता है, आप देखिए उन्हीं पैसों में से वही पैसा जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया कि कहाँ का खर्च करना है, नहीं करते ना, और वो जमा करें, वही पैसा औलाद में जब आता है, जब डिवीजन की बारी आती है, तो बहन भाइयों एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं, वही गर्दनें उड़ा देते हैं एक दूसरे की, उसी पैसे की खातिर जिसको आपने औलाद की बेहतरी के लिए आप सोच के जमा किया होता है, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यूं ही तो नहीं आपने बताया सारा कुछ कि क्या करना है क्या नहीं करना। जब हम अपनी मर्जियां शामिल करते हैं तो फिर यही चीजें आती हैं। इंशाल्लाह अगली दफा हम रोजों के बारे में पढ़ेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या हुक्म दिया है, क्योंकि इंशाल्लाह रोजे भी आने वाले हैं, तो फिर हम इसके बारे में डिटेल पढ़ेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ना कि नजर बरहक है, और बहुत डर लगता है जब हम ये सुनते हैं। और क्योंकि ये हदीस है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि ऊंट को, मतलब सेहतमंद ऊंट है, ऊंट को हांडी तक ले आता है, मतलब खत्म मर ही जाता है बंदा, इतनी नजर खा जाती है। तो आज मैं आपके साथ जो शेयर कर रही हूँ ना, वो आया है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हसन और हुसैन रदी अल्लाह अन्हुमा पे दम किया करते थे जो पढ़ के। और फिर उन्होंने रसूलुल्लाह ने बताया कि यही आया जो है ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत इस्माइल और हजरत इसाक पर दम किया करते थे। सुनन इब्न माजा की हदीस है 3525 कि हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हसन और हजरत हुसैन रदी अल्लाह अन्हुमा को दम करते थे तो यूं फरमाया करते थे, आऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मा। मैं इसलिए आराम आराम से पढ़ रही हूँ ताकि आप लिख रहे होंगे तो आप लिख लेंगे। आऊज़ु कि मैं पनाह में आती हूँ या मैं पनाह में आता हूँ, तो जो भी पढ़ रहा है, औरत पढ़ी है या मर्द पढ़ रहा है, तो उसी तरह से उसको अपने ज़हन में आप रख सकते हैं। आऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मा, कि मैं अल्लाह सुब्हानहू तआला के तमाम कलमात के वसीले से दुआ करती हूँ और मैं अल्लाह सुब्हानहू तआला की पनाह में आती हूँ। अब देखिए इतनी प्यारी ये बात लगती है, क्योंकि कलमात जब हम कहते हैं ना, तो कलमात क्या है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरत लुकमान की आयत नंबर 27 में, आप पढ़ के देखिएगा, लिख लें, सूरत लुकमान आयत नंबर 27, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अगर पूरी दुनिया के दरख्त जो है ना वो कलम बन जाए, और पूरे समंदर जो है जब से दुनिया बनी है और जब क़यामत तक वो स्याही बन जाए, और तुम अल्लाह सुब्हानहू तआला के कलमात, अल्लाह की सिफ़ात, अल्लाह की हम्द, अल्लाह की तारीफ़ लिखना शुरू करो, तो और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि वो ख़त्म हो जाए ना, उसके बाद 7 गुना उससे ज़्यादा कलम बन जाए और स्याही बन जाए, तब भी तुम अल्लाह के कलमात नहीं लिख सकते हो। मेरा रब वो है अल्लाह सुब्हानहू तआला, उन्हीं कलमात, देखिए कितनी बड़ी दुआ है ना, कि उसके वसीले से अल्लाह सुब्हानहू तआला की पनाह में आती हूँ। आऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मा मिन कुल्ली शैतान व हाम्मा, मिन कुल्ली शैतान के हर शैतान से, वहामा, और जैसे कहते हैं ना कीड़े मकोड़े, जहरीले कीड़े मकोड़े, आजकल अगर अपनी जुबान में हम बात करें, वायरस होता है, जैसे कोरोना वायरस था, या इस तरह से कोई भी बीमारी होती है तो वायरस ही तो होता है ना, फ्लू भी वायरस है, तो हर तरह के वायरस हो जाते हैं। तो उससे अल्लाह सुब्हानहू तआला की पनाह मांगती हूँ। और फिर मिन कुल्ली आइनिन लामा, और हर वो दीवाना कर देने वाली, हर वो आँख जो हसद करने वाली है, हर वो आँख जो तकलीफ देने वाली है, उससे अल्लाह की पनाह में आती हूँ।
بہت پیاری دعا ہے کہ اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ. عین لامہ کہ ہر وہ آنکھ جو تکلیف دینے والی ہوتی ہے، جس سے جو نظر کھا جانے والی آنکھ ہوتی ہے نا، ہر اس نگاہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پناہ میں آتی ہوں. تو اس لیے آپ یاد کر لیں، اور یہی دعا کر کے آپ اپنے اوپر بھی دم کر سکتے ہیں، بچوں پہ بھی کر سکتے ہیں، کسی کے اوپر بھی جس پہ آپ کو لگے. کیونکہ دیکھیں پہلے زمانے میں تو اتنا یہ نہیں ہوتا تھا. اب تو میڈیا کی وجہ سے نا، کیونکہ ہم پوسٹ کر دیتے ہیں ایسی ایسی چیزیں جس سے نظر لگ جاتی ہے. کبھی ہوتا ہے کہ بچوں کی پیاری پیاری چیزیں ہوتی ہیں، یا پھر ہم اپنی ہسبینڈ اینڈ وائف کی چیزیں ہوتی ہیں، وہ دیکھیں کئی دفعہ ہوتا ہے کہ اصل تو پوسٹ نہیں ہو رہا ہوتا نا. جو گھر میں لڑائی بھی ہے تو گھر میں سکون بھی ہے، تو خوشی بھی ہے، تو غمی بھی ہے. زندگی تو اسی کا نام ہے. لیکن جب ہم پوسٹ کرتے ہیں تو ہم کبھی بری چیز نہیں پوسٹ کرتے، صرف ہم اچھی چیزیں پوسٹ کریں گے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ اللہ نہ کرے کسی کا دل دکھا ہوا ہے، یا کسی کا گھر خراب ہو رہا ہے، یا کسی کے پاس اولاد نہیں ہے، یا کوئی بھی ریزن آپ سوچیں، تو وہ آٹومیٹیکلی انسان ہے نا. تو یہ ہوتا ہے کہ دیکھو یہ تو میرے ساتھ کی تھی، یا میرے اسکول میں تھی، یا میری کلاس فیلو تھی، یا میری رشتہ دار تھی، تو دیکھو میری بہن تھی، فار ایگزامپل کزن تھی، کوئی بھی ہے، تو اس کو دیکھو کتنی خوشیاں، اور میرا کیا حال ہے. نظر لگ جاتی ہے، نظر کھا جاتی ہے. آنیسٹلی بڑے بڑے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنی رحم کرے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے جب ہم دعائیں کرتے ہیں کہ ہمارے لو ونس جو ہیں، فار ایگزامپل ہمارے دوست ہوتے ہیں، ہمارے بہن بھائیوں میں سے، ہمارے ہمسائے میں سے، تو ہمیں نہیں پتہ لگتا نا کہ کسی کے دل میں کیا ہے. تو پھر رسول اللہ نے اسی لیے اتنی پیاری دعا سکھائی ہمیں کہ یہ دعا مانگا کرو. اللہم انی اعوذ بکا من جار السوء، اے اللہ میں آپ کی پناہ میں آتی ہوں برے ہمسائے سے. ومن زوج تشیبنی قبل المشیب، دیکھیں اگر خامند یہ دعا پڑھتے ہیں تو وہ بیوی کے لیے ہے، اور اگر بیوی پڑھتی ہے تو وہ خامند کے لیے ہے، کیونکہ زوج کا لفظ دونوں کے لیے آتا ہے کہ ایسے جیون ساتھی سے جو مجھے بڑھاپے سے پہلے بوڑھا کر دے. وَمِن وَالَدٍ يَكُونُ عَلَيَّ رَبًّا، اور ایسی اولاد سے جو میرے لیے وبال بن جائے. وَمِن مَالٍ يَكُونُ عَلَيَّ عَذَابًا، اور ایسے مال سے جو میرے لیے عذاب بن جائے. وَمِن خَلِيلٍ مَاكِرٍ عَيْنُهُ تَرَانِي وَقَلْبُهُ يَرْعَانِي، ایسے دوست سے جس کی آنکھیں اور دل میری نگرانی کرتے رہیں. کس بات سے نگرانی کرے؟ اِرْعَا حَسَنَةً دَفَنَهَا، اگر کوئی مجھ میں اچھائی دیکھے تو اسے اپنے پاس رکھے. اِرْعَا سَیِّئَةٍ، اور اگر مجھ میں کوئی برائی دیکھے اذاعها، تو اس کا چرچا کر دیں. اللہ اکبر. اتنی پیاری دعا ہے کہ آپ اس کا ایک ایک دیکھیں، ہر رشتے کو اس میں بیان کیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ہر رشتے کے شر سے محفوظ رکھے. اس کو یاد کر لیں. اگر آپ کو عربی میں یاد نہیں رہتی تو کوئی بات نہیں، آپ اس کو اردو میں یاد کر لیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلمات اتنے جامع کلمات ہیں کہ ہم اپنی زبان میں اپنی عقل سے اگر مانگنے شروع کریں گے تو ہمارے پاس اتنی لمبی سٹوری بن جاتی ہے. لیکن آپ دیکھیے کہ اس میں کتنی خوبصورتی سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر رشتے کے بارے میں کہ اس کے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے فتنے سے ہمیں محفوظ رکھے. بہت پیاری دعا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق عطا کرے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتے رہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری دعائیں قبول کرتے رہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنی رحمتیں نازل کرے. صبح شام کی دعائیں پڑھ کے ضرور پھونک دیا کرے، گھر میں بھی، ایوری ویئر. اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ سب جگہ پہ خیر و خیریت رکھے گا. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت پیاری حدیث مجھے لگی، میں نے کہا کہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں کہ صحیح بخاری کی حدیث ہے 5228. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عائشہ، میں خوب جانتا ہوں کہ تم کب مجھ سے ناراض ہوتی ہو اور کب تم مجھ سے خوش ہوتی ہو. تو حضرت عائشہ کہتی ہے میں نے کہا کہ آپ کو کیسے پتہ ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو نا تو تم مجھے کہتی ہو کہ ابراہیم کے رب کی قسم، کہ کوئی بات ہوتی ہے نا، کہتے نہیں ابراہیم کے رب کی قسم میں نے یہ کام نہیں کیا.
اور اگر تم اسے خوش ہوتی ہو تو پھر کہتی ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد کے رب کی قسم۔ تو حضرت عائشہ کہتی ہے کہ میں مسکرانے لگی اور میں نے کہا کہ ہاں آپ نے بالکل ٹھیک کہا، اللہ کی قسم یا رسول اللہ، میں غصے میں صرف آپ کا نام ہی نہیں لیتی ہوں۔ تو مجھے یہ لگا، دیکھیے آج کل جو ہماری ایج گروپ میں ہے انہوں نے ضرور یہ دیکھا ہوگا کہ ایک زمانہ تھا کہ جو بڑے ہوتے تھے نا جب شادی کے بعد، تو بیوی خامند کا نام نہیں لیتی تھی، تو وہ اکثر بات ہوتی تھی تو منع کے ابا نے یہ کہا، تو بچے کسی ایک بچے کے نام سے نا ان کو اس طرح سے کہہ دیتے تھے کہ انہوں نے یہ کہا تو ان کی یہ بات ہے۔ پھر وہ بھی زمانہ ہم نے دیکھا ہوا ہے کہ ہسبینڈ اینڈ وائف جو ہے نا وہ اکٹھے نہیں بیٹھتے تھے، جیسے اگر ماں سامنے ہے یا تایا ہے، چچا، مطلب گھر کے جو بڑے بزرگ ہوتے تھے ان کے سامنے میاں بیوی اکٹھے بھی نہیں بیٹھتے تھے، مطلب علیحدہ علیحدہ سے بیٹھے ہوتے تھے۔